अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज की वीडियो का आगाज़ इमरान खान साहब की मेडिकल रिपोर्ट से करते हैं, जो कि डॉक्टर मोहम्मद आरिफ खान और प्रोफेसर नदीम कुरैशी साहब पर मुश्तमिल जो बोर्ड है, उसने ये मेडिकल रिपोर्ट जो है वो रिलीज़ की है। और इस मेडिकल रिपोर्ट के हवाले से और जो इमरान खान साहब की कंडीशन बताया गया है, उसके हवाले से ज़रा बात करते हैं, क्योंकि जो लास्ट वीक सलमान सफदर साहब ने जो रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई थी, उसमें बताया जा रहा था कि इमरान खान साहब की आंख में जो विजन है वो सिर्फ 15% रह गई है राइट आई में। और यानी कि दैट मीन्स कि 85% विजन लॉस, जिसके हवाले से आज भी मैं देख रही थी इंटरनेशनल मीडिया पे जुल्फी बुखारी साहब इंटरव्यू दे रहे थे और वो उसी स्टांस को मेंटेन किए हुए हैं कि 85% विजन जो है इमरान खान साहब की वो इम्पेयर्ड है right eye में. This is as per the report that was submitted by Barrister Salman Safdar last week in Supreme Court. अच्छा जी, आज जब ये रिपोर्ट सामने आती है तो इसके हवाले से गुज़िश्ता रोज़ पिम्स में ही अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, जो कि सेनेट के ऑपोजिशन लीडर हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान साहब, ये दोनों जाते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग, आज के दिन भर में मैं भी एज अ जर्नलिस्ट, आपको पता है एज अ रिपोर्टर, एज अ जर्नलिस्ट, हमारा काम होता है कि जी जो फैक्ट्स आपको सामने या जो भी बात सामने नजर आती है, उसको वेरीफाई करना बहुत ज़रूरी होती है, उसकी तस्दीक करना बहुत ज़रूरी होती है। बहुत एक फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन नज़र आ रहा है, और आजकल के इस डिजिटल एरा में जहाँ पे आपको पता है कि खुद ही वो एक सेल्फ एडिटोरियल जो है ना, चेक आपका ज़रूर होना चाहिए खबरों पे। बहुत कुछ मवाद जो है, बहुत कुछ चीज़ें, बहुत हैपनिंग्स आज हो रही थी, और उसके लिहाज से फिर देन मेरा काम था कि जी हर किसी को कांटेक्ट करके मैं चीज़ें वेरीफाई करती रही और कंफर्म करती रही। सो बहुत कुछ डिटेल सामने आई हैं, आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो एक डिवाइड है, बहुत मिक्स व्यूज़ आ रहे हैं। एक तरफ फैमिली है, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है, फिर अपोजिशन इत्तेहाद है जिसकी सरबराही अचकज़ई साहब कर रहे हैं, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब उसका हिस्सा हैं। फिर पीटीआई के अंदर जो हमें नज़र आता है वो जो हायरार्की है, जिसमें आपको पता है कि लीडरशिप है, लीडरशिप के बाद जो है वो डिफरेंट टीयर्स हमें नज़र आते हैं, आईएसएफ है और बहुत सारे इस तरह की जो उनकी क्योंकि डिसेंट्रलाइज पार्टी है, सो नेचुरली एक हमें धरने वाली जो सूरत हाल है उसमें आपको दिखाई दे रहा है कि डोमिनेंट फोर्स जो है वो पीटीआई के अंदर वो आईएसएफ है, जो कि इस वक्त एक प्रेशर बिल्डअप किए हुए है। सो मच सो कि आज आजम नज़ीर तारा साहब हैड टू कम फॉरवर्ड एंड से कि जी अगर आपने ये धरना ख़त्म नहीं किया तो फिर हम वफाक जो है वो एक्शन लेगा। सो इस किस्म की अब धमकियों पे बाकायदा सेंटर जो है वो उतर आया है। तो अभी जल्दी से बताते हैं आपको कि इस मेडिकल रिपोर्ट जो कि 2 पेजेस पर मबनी है, कंपेयर टू सलमान सफदर्स लास्ट वीक्स रिपोर्ट जो कि 7 पेजेस पर मबनी थी। ज़ाहिर है उसमें लिविंग कंडीशंस के बारे में भी बताया गया था। इमरान खान साहब से उनकी जो गुफ्तगू हुई थी वो सिर्फ मेडिकल कंडीशन के हवाले से नहीं थी। वो 7 पेजेस और आज के ये 2 पेजेस की रिपोर्ट, जिसमें बताया जा रहा है कि जी एक आंख जो है वो 6/6 है, 6/6 विजन है उसमें, और जो दूसरी है उसमें 70% इम्प्रूवमेंट आ गई है। जो पहला विजिट किया था उन्होंने, तो उनको घड़ी एक नई नजर आ रही थी, तो घड़ी अब जो है उनको दिखाई दे रही है और बाकायदा घड़ी की सुइयां भी उनको दिखाई दे रही हैं। तो मेरे ख्याल से इस तरह का इंप्रेशन दिया जा रहा है कि शायद इमरान खान का को अगर सुई भी दी जाए तो वो धागा पिरो लेंगे। सब्सटैंशियली गुड विजन एट दिस स्टेज, जो कि पहले कहते हैं कि जी 6/36 था और अब वो 6/9 हो गया है पार्शली। सो दिस हैज इम्प्रूव्ड बाय ग्रेट डील। फिर इमरान खान साहब की राइट आई लेफ्ट आई के दोनों की कंडीशन बताई गई है, और ये बताया गया है कि जी उनको जो ट्रीटमेंट मिल रही है वो क्या ट्रीटमेंट मिल रही है, और ट्रीटमेंट जो है वो अभी फर्दर जब तक ऑर्डर ना आ जाए तब तक वो ट्रीटमेंट जारी रहेगा। ये बोर्ड ने सजेस्ट किया है, जो बोर्ड था, और इसी पे फैमिली की भी इंसिस्टेंस इसी बात पे थी, और जो पार्टी क़यादत है वो भी इस बात पर जोर दे रही थी कि जी इसी बोर्ड में आप इमरान खान साहब के पर्सनल डॉक्टर्स को भी आप शामिल कर लें, पर बहरहाल ऐसा नहीं हुआ। अच्छा, फिर फर्दर इस रिपोर्ट में दूसरे पेज पे बताया जाता है कि जी इसके फॉलो अप विजिट जो मेडिकल बोर्ड का था, विच कंप्राइज्ड ऑफ प्रोफेसर डॉक्टर नदीम कुरैशी एंड प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद आरिफ खान, जो कि अडियाला जेल में हुआ था। तो 2 सीनियर लीडर्स बैरिस्टर गौहर खान साहब और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, उन्होंने पिम्स का दौरा किया 21 आवर्स टू 22:20 आवर्स ऑन February 15, 2026। 9 बजे से लेकर 10:20 तक ये पिम्स में मौजूद थे और इनको ब्रीफिंग मिली ड्यूरिंग देयर विजिट।
Professor Dr. Nadeem Qureshi, head of Al Shifa Trust Eye Hospital. Dr. Mohammad Arif Khan briefed them in detail on current health condition of Mr. Imran Khan Niazi. During the course of briefing by experts, पर्सनल फिजिशियन, अब ये गौर से सुनिएगा, पर्सनल फिजिशियन, वो कह रहे हैं कि जब ब्रीफिंग दी जा रही थी एक्सपर्ट्स की जानिब से इन दोनों हजरात को, और तो इमरान खान के जो ज़ाती नॉलेज है, पर्सनल जो डॉक्टर उनके फिजिशियन है, डॉक्टर आसिम यूसुफ और डॉक्टर खुर्रम मिर्ज़ा, उनको भी ब्रीफ किया गया ओवर फोन कॉल उनको मिलाई गई और मोर देन 25 मिनट जो है वो उनको ब्रीफ किया गया टू द एक्सटेंट ऑफ द सैटिस्फैक्शन। जब तक वो मुतमईन नहीं हो गए तब तक उनको ब्रीफ किया जाता रहा। ये गुफ्तगू जो है वो बहरहाल, और लिखा है कि आफ्टर डिटेल ब्रीफिंग लीडर्स एंड पर्सनल फिजिशियंस एक्सप्रेस द फुल सेटिस्फैक्शन एंड कॉन्फिडेंस ओवर द ट्रीटमेंट गिवन सो फार एंड फॉलो अप एडवाइस रिकमेंडेड बाय टीम ऑफ सीनियर डॉक्टर्स। मुतमईन इत्मीनान का इजहार किया और जी चले गए। आज अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब से, गौहर साहब से दिन भर रिपोर्टर्स पूछते रहे कि जी आप की मुलाकात हुई, आपको ऑन बोर्ड लिया, बहुत सारे सवालात, क्योंकि आपको पता है कि 4 रोज से एक सिट इन जो है वो इनका जारी है, और फिर जो स्वाबी इंटरचेंज और दीगर मकामात हैं खैबर पख्तूनख्वा में, उनमें धरना भी जारी है, उसको रोड जो है वो ब्लॉक हुई हुई हैं। स्वाबी इंटरचेंज मीन्स के वो जो एक जंक्शन है बिटवीन केपी एंड इस्लामाबाद जो जोड़ता है, उसी को आपने चोक कर दिया है, उसी को आपने ब्लॉक कर दिया है, और जाहिर है कि उससे पूरा वो जो एक जो आमदो रफ्त का जो एक सिलसिला है वो शदीद मुतासर हो गया है। लोग जो हैं वो स्ट्रैंडेड है, लोग मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, एम्बुलेंसेज रुकी हुई हैं, सो बहुत एक प्रॉब्लम क्रिएट हो चुकी है। लेकिन हुआ क्या, अच्छा जब मैंने बहुत जब सोर्सेस को मैंने झंझोड़ा और मैंने दरियाफ्त करने की कोशिश की, मालूम करने की कोशिश की कि ये हुआ क्या है, सो जी पता चलता है कि रात 11 बजे जब ये कंक्लूड हुआ, 10 साढ़े 10 बजे तक ये दोनों हजरात जो पिम्स गए थे, जब ये वापस आते हैं तो रात 11 बजे डॉक्टर आसिम यूसुफ, इमरान खान साहब के पर्सनल डॉक्टर, उनकी बात होती है सलमान अकरम राजा साहब से। हमें बताते हैं ज़राए कि जी डॉक्टर आसिम यूसुफ ने उस वक्त इस पूरी कॉन्वर्सेशन और ब्रीफिंग के बाद उन्होंने सलमान अकरम राजा साहब से ये ज़रूर उन्होंने कहा कि आई एम मोर देन सेटिस्फाइड, मैं मतलब आपको कोट एंड कोट बता रही हूँ, मोर देन सेटिस्फाइड विद दी ट्रीटमेंट विद द प्रोसीजर। सो ये डॉक्टर आसिम यूसुफ की कॉन्वर्सेशन थी सलमान अकरम राजा साहब से, लेकिन उसके बाद फिर डॉक्टर आसिम यूसुफ की एक वीडियो पैगाम सामने आता है जिसमें वो कहते हैं कि जी मैं ना ही इस बात की इमरान खान साहब की कंडीशन से मुताल्लिक मुझे ब्रीफिंग मिली है, लेकिन चूंकि मैं वहाँ पर मौजूद नहीं था, कोई फैमिली का भी वहाँ पर मौजूद नहीं था, तो मैं ना इसकी तरदीद कर सकता हूँ ना इसकी तस्दीक कर सकता हूँ। सो वो बिल्कुल ही फ्लिप कर गए। अब हमें ज़राए बता रहे हैं, और बहुत ही बावसूख ज़राए से मैं आपको बता रही हूँ कि सलमान अकरम राजा साहब हैड बीन कन्वेड, और उनके उसके बाद उन्होंने भी अपने इत्मीनान का इजहार किया था, क्योंकि डॉक्टर आसिम यूसुफ ने उनको कहा था कि जी आई एम मोर देन सेटिस्फाइड with the procedure. So लिहाजा लेकिन ऐसा क्या हुआ कि डॉक्टर आसिम यूसुफ had to withdraw from his earlier position, और उन्होंने फिर आके कहा कि नहीं जी मैं ना तरदीद कर सकता हूँ ना तस्दीक कर सकता हूँ। इमरान खान साहब के बड़े पुराने फिजिशियन है ये, सो उनकी क्या बात हुई, क्या फैमिली से हुई, क्योंकि फैमिली का बयान सामने आ जाता है जी। सो एक गैर यकीनी की सूरत हाल ज़रूर मौजूद है, एक प्रिवेल कर रही है, और जितना देर तक ये गैर यकीनी की सूरत हाल प्रिवेल करेगी उतना ही डैमेजिंग है। ये ज़्यादा डैमेजिंग तो मेरे ख्याल से गवर्नमेंट के पार्ट पे है, क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो बज़ाहिर तो नज़र आ रहा है कि एक तरफ आप बोल तो ज़रूर रहे हैं कि आप फैसिलिटेट कर रहे हैं हर तरीके से, लेकिन आप जब ज़ाती नॉलेज को, उनके डॉक्टर्स को, उनकी फैमिली को रोकेंगे तो आपकी किसी बात पे रिलाई नहीं किया जाएगा। ये जो रिपोर्ट भी सामने आती है, ये रिपोर्ट जो है वो एक सरकारी रिपोर्ट है, जिसको फैमिली है उसने रिजेक्ट कर दिया, मुस्तरद कर दिया। अलीमा खान साहिबा ने जो ट्वीट किया उसमें उन्होंने कहा वी कैटेगोरिकली रिजेक्ट ऑल द मेडिकल रिपोर्ट सर्कुलेटिंग इन द मीडिया रिगार्डिंग इमरान खान। Our डॉक्टर आसिम यूसुफ spoke to the doctors last night who explained the procedure and treatment carried out, but as Dr. Asim Yusuf stated in his video, there is no way for us to verify any of this. Now we are even more concerned and worried that our demand remains unchanged. Imran Khan must be urgently transferred to a proper medical facility. Shifa International Hospital Islamabad में पर जोर है इनका, where he shall be examined by qualified specialists under Dr. Asim Yusuf's supervision and in the presence of his family. Tomorrow we will be at Adiala jail at 1:30. 1:30 बजे दोपहर में वो अडियाला जेल पहुंचेंगे, and we expect the authorities to allow us to meet Imran Khan as this is his legal right. The family will also hold a press conference outside Adiala at 4 p.m. after meeting with Imran Khan.
सो 4 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होगी बहनों की, इसके बारे में पहले ही बता दिया था शेख वकास अकरम साहब ने आज ट्वीट करके। लेकिन डॉक्टर आसिम यूसुफ और फैमिली मेंबर की मौजूदगी में ही एग्जामिन करने के लिए फैमिली ये इंसिस्ट कर रही है, और फैमिली जो है वो किसी भी किस्म की बात से मुतमईन नहीं होगी अनलेस के उनके पर्सनल डॉक्टर या फैमिली मेंबर को जाने की इजाज़त हो। गवर्नमेंट जितना रोकेगी उतनी ही गैर यकीनी की सूरत हाल मज़ीद तूल पकड़ेगी और उतने ही अनसर्टन हमें चीज़ें नज़र आएंगी। सो नज़र आ रहा है कि एक तरफ जहाँ पर हुकूमत कहती है कि, और इस सरकारी रिपोर्ट के तहत कि जी सूजन भी कम हो गई है आँख में बेहतरी आई है, बीनाई भी उनकी बेहतर तरीके से वो देख सक रहे हैं। और दूसरी तरफ जो है वो हुकूमत इनके ज़ाती नॉलेज को ना जाने दे, तो वो एक डिस्क्रेडिट हो जाती है पूरी बात। ये पूरी रिपोर्ट मेरे ख्याल से उसकी क्रेडिबिलिटी डैमेज हो जाती है। अब मैं आपको बताऊं कि जी ऑपोजिशन अलायंस में भी बड़ा गम और गुस्सा है। किस बात पे है? क्योंकि बहुत सारे आज बयानात ऐसे आ रहे थे जिसने पूरे इस वक्त मंजरनामे पे जो कंफ्यूजन है ना वो बहुत ज़्यादा डोमिनेंट नज़र आ रही है। ये एक फैक्टर बहुत ही ज़्यादा डोमिनेंट है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो है वो जुनैद अकबर साहब से रिपोर्टर सवाल करें। जुनैद अकबर साहब कहते हैं कि जी अब ये हमने जो मीटिंग्स हो रही हैं, और बहुत आज मीटिंग्स हो रही थी पार्लियामेंट के अंदर, वो मस्जिद में भी मीटिंग हो रही थी, पार्लिमानी इनका इजलास हो रहा था, तो जी उसमें भी जुनैद अकबर साहब कहते हैं कि जी अब डिसाइड ये होना है कि फैसला हमने माननी किसकी है, मतलब फैसला कौन करेगा? फैसला अचकजई साहब करेंगे, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब करेंगे, या फिर फैसला फैमिली करेगी? अच्छा, मैंने सलमान अकरम राजा साहब से भी ये अपने आज प्रोग्राम में मेरे मौजूद थे, और मैंने कहा राजा साहब ये बड़ा एक कन्फ्यूजन पैदा हो गई है, और जुनैद अकबर साहब की इस बात से तो और भी कन्फ्यूजन जो है वो जोर पकड़ती है कि जब उसको तकवीत मिलती है कि जब वो कहें कि हमने मीटिंग्स जो हो रही हैं बैक टू बैक, उसमें डिसाइड ये करना है कि जी फैसला किसका माना जाए, क्या अलीमा खान साहिबा फैमिली क्या बहनों की सुनी जाए, या फिर अशरफ साहब जो फैसला करेंगे, और किसके पास अथॉरिटी है? तो सलमान अकरम राजा साहब ने बहुत ही एक दो टोक अंदाज में अपना मौक़िफ़ सामने रखा। उन्होंने कहा नहीं, ये बात बड़ी क्लियर है कि फैमिली जो है वो उसका एहतराम अपनी जगह, फैमिली और बहनें जो हैं वो बिल्कुल अहम हैं, लेकिन जो फैसला करने का इख्तियार है वो इमरान खान साहब ने अचकजई साहब को दिया है। वो अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब जो वो डिसाइड करेंगे दोनों, वही फैसला जो है उस पर सब अमल दरामद होगा, वही फैसला सब पार्टी जो है वो फॉलो करेगी। नेचुरली जो हेल्थ से मुतालिक अब जो चीज़ें हैं उस पर कंसर्न्स, और वो कहते हैं सलमान राजा साहब कि उनकी राय, फैमिली की राय का, बहनों की राय की जो है वो एहतराम किया जाता है। मैंने यही बात सलमान राजा साहब की क्लिप शेयर करके ट्विटर पे अपने पोस्ट किया, तो बहुत सारे लोगों ने उस पे व्यूज़ दिए, और मोस्टली जो पीटीआई के जो सपोर्टर्स थे उन्होंने कहा है कि जी फैमिली का बिल्कुल डिसीजन माना जाना चाहिए व्हेन इट कम्स टू इमरान खान साहब्स हेल्थ कंडीशन। लेकिन जहाँ पर सियासी जो स्ट्रैटेजी, सियासी जो फैसले हैं वो अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब करें, लेकिन फैमिली जो है उनकी हेल्थ से मुतालिक जो भी कंसर्न्स हैं उसमें फैमिली को नेचुरली ये बिल्कुल इख्तियार होना चाहिए कि वो डिसाइड करें, एंड दे शुड बी कॉलिंग द शॉट्स। सो अलीमा खान साहिबा का मैंने आपको बता दिया। अलीमा खान साहिबा ने अपनी जो ट्वीट की है आज, और कल 1:30 बजे वो उधर पहुंचेंगे, और फिर उसके बाद 4 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। अब ज़रा आपको बताते हैं कि आज ही के दिन में, अच्छा, जो मैं आपसे कह रही थी कि एक डीप डिवाइड जो नज़र आ रहा है ऑपोजिशन इत्तेहाद किस बात पे गुस्सा है। ऑपोजिशन इत्तेहाद में इस बात पे जो है वो गुस्से का इजहार आज किया जा रहा था, और हमें ज़राए बता रहे हैं कि अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और अचकजई साहब, जो कि अचकजई साहब तो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के सरबराह भी हैं, वो गुस्सा इस बात पे है कि जब एक स्टांस वो अडॉप्ट किए हुए होते हैं, एक मौक़िफ़ वो अपनाते हैं, तो उस मौक़िफ़ को डिस्क्रेडिट करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत पेश नज़र आती है। इसकी मिसाल इस तरह से है कि अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब अगर तो गुज़िश्ता रोज़ बैरिस्टर गौहर खान साहब के हमरा पिम्स जाते हैं, और पिम्स से वो वापस आते हैं ब्रीफिंग लेके, और वो कोई रिएक्शन नहीं देते, अगर वो कोई ऐसा स्ट्रॉन्ग नेगेटिव रद्द-ए-अमल नहीं दे रहे उस ब्रीफिंग से मुतालिक, दैट मीन्स ही इज़ अलाइन्ड, ही इज़ एक्सेप्टेड द स्टांस, ही इज़ एक्सेप्टेड कि जी कंडीशन इमरान खान साहब की इम्प्रूव की है। उनको डिटेल ब्रीफिंग दी गई। आज डॉक्टर आसिम यूसुफ ने भी जब वीडियो पैगाम में जब बात की, तो उन्होंने कहा 40 मिनट्स, ऑल्दो रिपोर्ट कहती है 25 मिनट्स, बट 40 मिनट्स तक उनको ब्रीफ किया गया था टिल ही वाज सैटिस्फाइड। बहनें प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी 4 बजे, या कल के दिन में प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। दैट मीन्स, या अलीमा खान साहिबा का ये ट्वीट सामने आ जाना, या फिर पीटीआई के कुछ लोग जो है वो मंजर आम पर आके वो कहना शुरू कर दे हम बिल्कुल नहीं मानते इस रिपोर्ट को, द रिपोर्ट इज रिजेक्टेड, और इस तरह की बात। फिर अलीमा खान साहिबा की तो अभी रात में ट्वीट आई है, लेकिन इससे क्या होता है कि इससे वो जिनको इख्तियार इमरान खान साहब ने खुद दिया है
وہ ڈسکریڈٹ ہو جاتے ہیں, ان کا پورا موقف آپ اڑا کے رکھ دیتے ہیں, اور پھر بظاہر نظر آتا ہے کہ جی فیملی بالکل ڈومینیٹ کر رہی ہے اس وقت, پی ٹی آئی پہ بھی حاوی جو ہے وہ اس وقت فیملی نظر آ رہی ہے. فیملی کا ایک اپنا رول بالکل ہونا چاہیے, بالکل کنسرنز ان کے موجود ہیں, لیکن جو پی ٹی آئی کے اور جو اپوزیشن کے لحاظ سے جو فیصلے کرنے کا رائٹ ہے وہ اچکزئی صاحب کا ہونا چاہیے. اب یہ ذرائع کہہ رہے ہیں کہ اس سے اب فردر فرکشن کریٹ ہو رہی ہے کہ دو بزرگ جو ہے جو اس حالت میں 4 روز سے دھرنا دیے ہوئے ہیں, ایک ان میں سے ڈائبیٹک ہے, یہ سب کس کے لیے کر رہے ہیں, اور ان کی ایک یہ صرف اور صرف مورل آبلیگیشن کے تحت ہی کر رہے ہیں, کیونکہ ان کے اوپر اور تو کوئی لائبلٹی نہیں ہے. ان کا عمران خان صاحب نے نام دیا, اور یہاں تک بات ہو رہی ہے اب کہ دونوں حضرات جو ہیں وہ اس بات پہ بھی غصہ کر رہے ہیں کہ یار یہ ہمارا نام دے کے ہمیں نومنیٹ کر کے یہ بنا دیا ہے ہمیں, مطلب ہم آ گئے اس رول میں, لیکن جو اس وقت ٹرولنگ ہو رہی ہے, اور یہ بھی میں آپ کو انکشاف کرتی چلوں کہ 21,000 ٹویٹس جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ پوسٹ کیے گئے. 21,000, یہ اپوزیشن ہی کی طرف سے میں آپ کو بتا رہی ہوں, 21,000 پوسٹ ٹویٹر پہ ریگارڈنگ دی اپوزیشن لیڈرز, ریگارڈنگ اینی ون ہو اپوزز پی ٹی آئی اسٹانس, یا وہ جو ہے وہ جو سوشل میڈیا بریگیڈ کو برا لگتا ہے اس کے خلاف جو ہے وہ میمز آنے لگتی ہیں, اس کے خلاف ٹویٹس آنے لگتی ہیں, وہ اے آئی کی جو ویڈیوز ہیں, گالم گلوچ ہے, بدتمیزی ہے, 21,000 پوسٹ ہوئے ان کے خلاف. اور ذرائع بھی کہہ رہے ہیں کہ جن سے میری بات ہوئی انہوں نے کہا کہ بھئی آپ کو اسکیلیشن کرنی ہے, اگر جو پی ٹی آئی کے حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ اگر تو آپ نے معاملات کو طول دینا ہے یا اسکیلیٹ کرنا ہے, سچویشن کو آپ چاہتے ہیں کہ اسکیلیٹ کرے, تو اس سے کس کا فائدہ ہوگا؟ مطلب اس سے پی ٹی آئی کا فائدہ تو نہیں ہوگا, نہ ہی آپ عمران خان صاحب کو کوئی فائدہ اس سے پہنچائیں گے. اس سے فائدہ انہی عناصر کو ہوگا کہ جو اب تک اتنے سالوں سے آپ کے خلاف جو اسٹریٹجی اپنائے ہوئے ہیں انہی کو فائدہ ہوگا. اب یہ بھی ضرور پاکستان تحریک انصاف کے لحاظ سے کہا جا رہا ہے کہ جی آپ نے کب آخر اپنا ایک سیاسی برتاؤ آپ دکھائیں گے, یا سیاسی بیانیہ بنا پائیں گے, یا سیاسی ایک جماعت کے طور پہ آپ نظر آئیں گے. اس وقت ایک بہت ہی امچورٹی کا بقول اپوزیشن اتحاد کے چند لوگوں کا جو ہمیں ذرائع بتا رہے ہیں, اور یہ بھی سوال ریز کیا گیا ہے کہ انقلاب کا جو تکیہ ہے وہ کس پر کریں, کہ کون انقلاب لے کر آئے گا. آج انٹری ہوئی ہے اور باقاعدہ ایسا لگ رہا ہے کہ ان کی ری لانچنگ ہے, ری لانچنگ کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا. گنڈاپور صاحب جی منظر عام پر واپس آ گئے. آپ کو یاد ہوگا کہ جی 4 اکتوبر کو جب وہ ڈی چوک کے قریب پہنچتے ہیں تو وہاں سے وہ پھر کہاں نکل جاتے ہیں, کے پی ہاؤس, اور بریفلی وہاں سے نکل کے جی 12 اضلاع پار کر کے وہ کے پی اسمبلی میں لینڈ کر جاتے ہیں, پھر وہاں پر بڑی دھواں دار تقریر کرتے ہیں. کہہ رہے ہیں کہ جی 4 اکتوبر کو جب وہ ڈی چوک پہنچے تھے تو صرف 15 لوگ تھے, لیکن عمران خان صاحب کو جا کے بتایا گیا وہ جی 1.5 لاکھ کے قریب جو ہے وہ بندہ موجود تھا. اب ہم نے جو فوٹیجز دیکھی اس میں اتنی عوام تھی, لیکن وہ عوام جو ہے وہ لیڈر لیس عوام نظر آ رہی تھی, جس کو نہیں پتا تھا کہ کون ڈائریکشن دے رہا ہے, کدھر جانا ہے, کیا کرنا ہے. بہت سارے ایسے بھی لوگ تھے کہ جو ڈائریکٹ ہمارے پاس ویڈیوز آئی تھی, کچھ اس میں ایسے جان پہچان کے لوگ بھی موجود تھے. سو کہنے کا مقصد ہے کہ گنڈاپور صاحب نے آ کے اس کو پورا ہی کل کر دیا, یہ کہہ کے کہ جی 15 لوگ تھے, اور 15 لوگ میرے خیال سے جب گنڈاپور صاحب پہنچے تھے تو وہ شاید 10-15 لوگ کے ساتھ پہنچے ہوں گے, ورنہ ادروائز تو بہت بندہ وہاں پر 4 اکتوبر 2024 کو جو ڈی چوک پہنچنے کی کال تھی اس دوران. 2 چیزیں آج سہیل آفریدی صاحب سے اس پہ ان کا کامنٹ چاہا تھا. ایک تو گنڈاپور صاحب کی ایک تو یہ بات تھی, اور بہت ساری ایسی باتیں کر رہے تھے وہ ذرا پی ٹی آئی سے کہ جی پی ٹی آئی ناکام ہو گئی ہے, کچھ نہیں کر سکتے, عمران خان کی ایکسس سے لے کر اب بیماری تک کی بات آ گئی ہے, تو یہ ناکامی ہے, احتجاج سے کوئی آپ اپنے ہدف جو ہے وہ حاصل نہیں کر سکتے, اہداف حاصل نہیں کر سکتے. ایک اور انہوں نے اسٹیٹمنٹ بڑی انٹرسٹنگ دی ہے, وہ کہتے ہیں جی محسن نقوی صاحب جو ہیں انہوں نے بڑا ایک کلیدی کردار ادا کیا عمران خان صاحب کو باہر نکالنے کے لیے, اور سو مچ سو کہ شاید ان سے زیادہ کسی اور نے کردار ہی نہیں ادا کیا. انہوں نے فیلڈ مارشل صاحب کے سامنے بھی بول دیا تھا جی عمران خان کو رہا کرو. اب آپ کو یاد ہوگا کہ محسن نقوی صاحب سے تو ان کی بڑی کوئی ٹھیک ٹھاک ٹف تھی جب یہ چیف منسٹر تھے, اور محسن نقوی صاحب کے حوالے سے جو آج یہ اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں وہی ندیم ملک صاحب کو آج پروگرام میں, تو ندیم ملک صاحب ہی تھے کہ جن کے سامنے بیٹھ کے گنڈاپور صاحب بطور چیف منسٹر خیبر پختونخوا فرما رہے تھے کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے گنڈاپور صاحب اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ میرے سے زیادہ کسی اور نے ایفرٹ کی ہی نہیں ہے. مطلب ابھی وہ محسن نقوی صاحب کے جو ہے وہ فضائل بیان کر رہے ہیں, اور محسن نقوی صاحب کو خوش کرنے کے لیے وہ اس قسم کے بیانات دے رہے ہیں. بظاہر تو ایسا لگ رہا ہے کہ بہت مشکل نہیں ہے کسی کا کہنا کہ گنڈاپور صاحب کو پراپر 2-3 چینلز پہ ان کا انٹرویو کروانا
اور ایک ہی دن میں، اور پھر وہ آ کے ایک دم سے ایکٹیو بڑا جوگر شوگرس پہن کے آ کے کے پی ہاؤس میں. سو یہ ان کی ری لانچنگ ہے، ان کو کوشش کی جا رہی ہے، اور شاید یہ اپنے سرکلز میں بھی ذرائع ہمیں بتا رہے ہیں کہ کہنا شروع ہو چکے ہیں کہ وہ واپس سے چیف منسٹر بنانے کے لیے ایک تگ و دو ہو رہی ہے. سہیل آفریدی صاحب کے ایکسپریشنز آپ ذرا غور کریں. پریشان وہ ضرور ہے عمران خان صاحب کی جو ایک کنڈیشن ہے اس سے متعلق، جو انسرٹنٹی ہے اس سے متعلق بھی، لیکن سہیل آفریدی صاحب جو ہے ان کے چہرے پہ پریشانی کی وجوہات اور بھی معلوم سے ہوتی ہیں. اگر تو یہ فیکٹر کو بھی فیکٹر ان کر لیں کہ گنڈاپور صاحب اگر ری لانچ ہو رہے ہیں، ان کو ان کیا جا رہا ہے، محسن نقوی کی وہ تعریف کر رہے ہیں، پھر پیچھے کون ہینڈلرز ہیں آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی. سو ان کو لے کر آنے کا مقصد کیا ہے؟ سہیل آفریدی کو سائڈ پہ کرے. سہیل آفریدی تو آپ کو پتہ ہے وہ تو آؤٹ آف سلیبس آیا ہوا ہے. سہیل آفریدی تو بالکل اچھا بچہ بن کے نہیں چلے گا، اپنے صوبے کے حقوق کی حد تک جو ہے وہ بالکل انگیج کرے گا. لیکن وہ عمران خان کے آج تو بلکہ وہ شیر افضل مروت جیسی انٹر ہوئے تو ایک ویژولز دیکھ رہے تھے کہ وہ فوراً ہی اٹھ کے سہیل آفریدی صاحب ان سے ملے، بیٹھے 2 سیکنڈ کے لیے، اور اس کے بعد پھر اٹھ کے چلے گئے. کیونکہ شیر افضل مروت صاحب نے جتنی کچھ گفتگو کی ہے تو وہ ایک ساتھ ایک جگہ پر بیٹھے رہنا سہیل آفریدی صاحب کے لیے بالکل ان ایکسیپٹیبل تھا. سو ہی لیفٹ. اور محسن نقوی صاحب سے متعلق جو ہے وہ اس قسم کی بات کریں. اب یہی محسن نقوی صاحب سہیل آفریدی صاحب سے سوال کیا کہ جی گنڈاپور صاحب نے محسن نقوی صاحب کے متعلق بولا ہے کہ جی ان سے زیادہ کوئی بھی کسی نے بھی کردار عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے نہیں کیا. اگر سہیل آفریدی صاحب سے پوچھا گیا تو انہوں نے، سہیل آفریدی صاحب نے پہلے تو ایسا لگ رہا تھا وہ بیچارے رجسٹرڈ نہیں کر پا رہے کہ یہ گفتگو انہوں نے کی کیا ہے. اس کے بعد آگے سے کہتے ہیں 26 نومبر کو پھر کس نے بیان دیا تھا. سو گنڈاپور صاحب بہت کچھ اپنی، میرے خیال سے شارٹ ٹرم میموری کے ساتھ، وہ نہیں گجنی اس طرح سے وہ سامنے آئے ہیں گنڈاپور صاحب، اور ان کو کچھ یاد نہیں ہے پیچھے کا. ان کو ابھی ایک نئے کیا کہتے ہیں کہ اسکرپٹ کے ساتھ ان کو سامنے رکھا گیا ہے. وہ پچھلی اسکرپٹ جو ہے وہ اپنی پوری ٹریسز جو ہے وہ مٹا کے سامنے آئے ہیں، لیکن عوام کے پاس سے تو ٹریسز نہیں ہٹ سکتی. مریم نواز صاحبہ نے بھی باتیں کی ہیں خیبر پختونخوا کے لحاظ سے. عمران خان صاحب کے انہوں نے پرانے جو بیانات تھے وہ اپنے جیل ٹرمز کے حوالے سے انہوں نے بھی بہت مشکل جیل کاٹی ہے. انہوں نے کہا جی والد صاحب کو بھی بڑے مشکل جیل کے حالات کاٹنے پڑے. مریم صاحبہ کو تو آپ کو یاد ہوگا وہ فرائنگ پین سے کپڑے استری کرتی تھیں. آج ان کی وہ کچھ ویڈیو انہوں نے چلائی کہ جہاں پہ وہ چائے نکال رہی تھی. بڑے پریشان کن آپٹکس تھے، کیونکہ ایک جگہ جہاں گجرات میں وہ تقریب سے خطاب کری تھی تو ایک بچی جو ہے وہ اسپیچ کر رہی تھی، تو بچی کے پیچھے آ کے انہوں نے کہا میں تمہارے بیک پہ کھڑی ہو جاؤں. بچی کہتی نہیں میم نہیں میم، وہ پیچھے اس کے بیک پہ کھڑی رہی. سو وہ کسی نے وہ ٹویٹ کیا تھا کہ یہ ایک ہوتا ہے آپٹکس اور ایک ہوتا ہے اوور کل کر دینا. تو آپ اوور کل کر رہی ہیں اس قسم کی حرکتوں سے جو ہی ہا ہا اور بالکل سوٹ نہیں کر رہا. اور پھر آپ نے کہا کہ آج خیبر پختونخوا کے بچوں کے ہاتھوں میں ہتھیار ہے اور پنجاب کے بچوں کے ہاتھوں میں لیپ ٹاپس ہے. آپ نے کہا کہ خیبر پختونخوا کے لوگ جو ہیں وہ پتھر کے زمانے میں رہ رہے ہیں. تو یہ جو ایک ڈیوائیڈ ہے جو کہ صوبوں کے درمیان پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، آپ فرق ایک تفرق کر رہی ہیں. آپ لوگوں کو ان کے اندر ایک دوسرے کے خلاف جو ہے وہ اینیموسٹی پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. جہاں پہ خیبر پختونخوا کے لوگ، آپ ان کو بالکل ایلینیٹ کر رہی ہیں یہ کہہ کے کہ جی ان کے بچوں کے ہاتھوں میں ہتھیار ہوتے ہیں اور پنجاب کے بچوں کے ہاتھوں میں لیپ ٹاپس ہوتے ہیں. مطلب اپنے سیاسی مخالفت میں اس حد تک نہ جائیے کہ جو وفاق کی اکائیاں ہیں وہ اس حد تک کمزور ہو جائیں، لوگ جو ہیں وہ آمنے سامنے کھڑے ہو جائیں. میرے خیال سے یہ بڑا ہی انفارچونیٹ ہوگا اور ایکسپیکٹ نہیں کیا جاتا. لیکن پھر مریم صاحبہ جو ہے وہ بظاہر تو نظر آ رہا ہے کہ آن جاب لرننگ جو ہوتی ہے اس فیز میں ہی نظر آ رہی ہیں. شی نیڈس پیپل لائک پرویز رشید اینڈ باقی جو سارے سینئرز ہیں. ایون مریم اورنگزیب کو بھی ساتھ اس لیے رکھا گیا کہ ان کو سمجھا کے جو ہے وہ آگے انہوں نے کیا بولنا ہے اور ان کو تھوڑا چیزیں سمجھاتے رہنا چاہیے. گورننس جو ہے از ناٹ آن جاب لرننگ، گورننس از ڈفرینٹ. اور لیڈرشپ جو ہے وہ اس طرح سے نہیں آپ اٹین کر سکتی کہ جہاں پر آپ کو لگے کہ جی آپ نے بلوچستان میں جا کے 10 ارب کا آپ نے پیکج کا اناؤنس کر دیا تو آپ ایک نیشنل لیڈر بن جائیں گی. نیشنل لیڈر کے تقاضے جو ہے وہ اس وقت بھی ہوتے ہیں کہ جب آپ اس قسم کے بیانات دے رہی ہوتی ہیں کہ جی خیبر پختونخوا کے بچے جو ہے وہ ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں اور پنجاب کے بچے وہ لیپ ٹاپس اٹھائے ہوئے ہیں. نیشنل لیڈر کی پھر نشانی ہوتی ہے، کوالٹی ہوتی ہے کہ وہ ساروں کے لیے وہ بات کرے اور ایک یک زبان ہو کے بات کرے، وہ فرق نہ کرے.